JK News। अस्सलामुअलैकुम। JK न्यूज के साथ मैं हूं जुबैर जराल। आज की हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर में सनअतों के फ़रोग़ और सरमायाकारी के लिए इंतहाई साजगार और पुरअमन माहौल मौजूद है। अंदरून और बैरून मुल्क से जो भी सरमायाकार यहाँ सरमायाकारी के लिए आएंगे, हुकूमत उन्हें हर मुमकिन सहूलियात की फराहमी के साथ साथ उनके सरमाए की भरपूर तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत देगी। जम्मू कश्मीर लिबरेशन लीग के सदर चीफ जस्टिस रिटायर्ड अब्दुल मजीद मलिक ने कहा है कि मंगला डैम की तामीर के वक्त हुकूमत पाकिस्तान और वापडा की तरफ से किए गए वादे और ऐलान के मुताबिक आज़ाद कश्मीर में बिजली फराहम की जाए। मीरपुर के अवाम को मुफ्त बिजली मुहैया करने के लिए इकदाम किए जाएं। बिजली की लोड शेडिंग पर इजहार तशवीश, कोटली मुजाहिरीन पर ज़ालिमाना तशद्दुद की मज़म्मत। डिप्टी अपोजिशन लीडर आज़ाद कश्मीर और मुस्लिम लीग नून के सीनियर नायब सदर चौधरी तारिक फारूक ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर में इन हाउस तब्दीली के लिए हमारा कंधा इस्तेमाल करने की सोच रखने वाले किसी गलतफहमी का शिकार हैं। पीपल्स पार्टी के अंदर पहले ही 6 ग्रुप मौजूद हैं। जो लोग हुकूमती करप्शन, बैड गवर्नेंस पर सुर्ख और पीली बत्तियां जलाने के दावे करते हैं, उन्हें अमली इक़दाम उठाने चाहिए। आज़ाद कश्मीर के वज़ीर ट्रांसपोर्ट मोहम्मद ताहिर खोखर ने कहा है कि प्री बजट सेमिनार में दी गई तजावीज़ बजट में शामिल की जाए तो आज़ाद खित्ता को मिसाली ट्रांसपोर्ट की सहूलियात मुयस्सर होंगी। आज़ाद कश्मीर के अवाम और मुलाजमीन ने आमिदा बजट से कबल हुकूमत से मुतालबा किया है कि महंगाई के खात्मे, मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे के लिए खुसूसी पैकेज दिया जाए। आज़ाद कश्मीर का बजट भी वफाकी हुकूमत के बजट की तरह अल्फाज का हेर फेर ही होगा। अवाम को कोई खास रिलीफ मिलने की तवक्को नहीं। JK न्यूज से शहरियों की गुफ्तगू। मीरपुर में बिजली की बढ़ती हुई गैर एलानिया लोड शेडिंग की वजह से तमाम कारोबारी जिंदगी मफलूज होकर रह गया है। शहरियों, ताजरों और तलबा ने लोड शेडिंग पर शदीद एहतजाज करते हुए हुकूमत से मुतालबा किया है कि लोड शेडिंग के खात्मे के लिए हुकूमत मीरपुर के अवाम की मंगला डैम के लिए कुर्बानियों को मद्देनजर रखते हुए अमली इक़दाम उठाए। मीरपुर के शहरी पानी की बूंद बूंद को तरस गए। अहले शहर अपने घरों की छतों से मंगला का पानी देख तो सकते हैं मगर इस्तेमाल नहीं कर सकते। इंतजामिया की मुजरिमाना गफलत। कश्मीर सेंटर लंदन ने मकबूजा कश्मीर में जारी इंसानी और जमहूरी हुकूक की खिलाफ वर्जियों के खिलाफ कैंपेन का आगाज कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा है कि आज़ाद कश्मीर में सनअतों के फ़रोग़ और सरमायाकारी के लिए इंतहाई साजगार और पुरअमन माहौल मौजूद है। अंदरून और बैरून मुल्क से जो भी सरमायाकार यहाँ सरमायाकारी के लिए आएंगे, हुकूमत उन्हें हर मुमकिन सहूलियात की फराहमी के साथ साथ उनके सरमाए के भरपूर तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत भी देगी। वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अब्दुल मजीद ने कहा है कि हुकूमत सनतों के लिए मतलूबा ज़मीन 100 साल तक लीज पर देने समेत बिजली और दीगर सहूलियात की कम कीमत पर फराहमी के लिए हर मुमकिन इक़दाम उठाएगी ताकि आज़ाद कश्मीर को हकीकी मानों में एक फलाही, इस्लामी और तरक्की याफ्ता रियासत बनाने का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हो सके।
ذرائع ابلاغ سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ صنعتی ترقی سے عوام کو روزگار کے زیادہ سے زیادہ مواقع میسر آئیں گے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ آزاد کشمیر کو بجلی کی پیداوار میں خود کفیل کر کے مستقبل میں آزاد خطہ کے عوام کو سستے انراح پر بجلی کی فراہمی کو بھی یقینی بنایا جائے گا۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر نے کہا کہ وادی نیلم اور جہلم سمیت منگلا ڈیم اور دیگر متعدد سیاحتی مقامات کو ترقی دینے، سڑکوں و ٹورسٹ ہاؤسز کی تعمیر سے سیاحت کے فروغ کے لیے بھی کئی منصوبے زیر کار ہیں۔ سیاحت کے فروغ کے وسیع مواقع فراہم کر کے بین الاقوامی سیاحوں کو ترغیب دینے کے لیے بھی ہر ممکن اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی کی عوامی حکومت نے اپنے 9 ماہ کے مختصر دورانیہ میں 2 میڈیکل کالجز، 4 یونیورسٹیاں، پولیس اکیڈمی، کیڈٹ کالج، IT یونیورسٹی کے منصوبے شروع کیے۔ اب رواں ماہ میرپور میں ایئرپورٹ اور بین الاقوامی اسلامی یونیورسٹی کھڑی شریف میں قائم کرنے کا آغاز کیا جا رہا ہے۔ جموں کشمیر لبریشن لیگ کے صدر چیف جسٹس ریٹائرڈ عبد المجید ملک نے کہا ہے کہ منگلا ڈیم کی تعمیر کے وقت حکومت پاکستان اور واپڈا کی طرف سے کیے گئے وعدے اور اعلان کے مطابق آزاد کشمیر میں بجلی فراہم کی جائے۔ میرپور کے عوام کو مفت بجلی مہیا کرنے کے لیے اقدامات کیے جائیں۔ بجلی کی لوڈ شیڈنگ پر اظہار تشویش، کوٹلی مظاہرین پر ظالمانہ تشدد کی مذمت۔ جموں کشمیر لبریشن لیگ کے صدر سابق چیف جسٹس آزاد کشمیر عبد المجید ملک نے آزاد کشمیر میں لوڈ شیڈنگ پر اظہار تشویش کرتے ہوئے کوٹلی کے مقام پر مظاہرین پر ظالمانہ تشدد کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ عوام کا حق ہے کہ ان کو بلا تعطل بجلی کی سہولیات فراہم کی جائیں۔ انہوں نے کہا کہ میرپور، کوٹلی اور بھمبر کے عوام نے منگلا ڈیم کے لیے عظیم قربانی دی ہے، ان کو مفت بجلی مہیا کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ منگلا ڈیم سے بجلی کی 1100 میگا واٹ اوسط پیداوار ہے، جس کی قیمت ₹1.50 فی یونٹ بنتی ہے۔ واپڈا کو چاہیے کہ وہ آزاد کشمیر میں حسب ضرورت بجلی مہیا کرے۔ منگلا ڈیم کی تعمیر کے وقت حکومت پاکستان اور واپڈا کی طرف سے کیے گئے وعدے اور اعلان کے مطابق آزاد کشمیر میں بجلی کی فراہمی کو یقینی بنایا جائے۔ عبد المجید ملک نے مطالبہ کیا کہ میرپور کے عوام کو بلا قیمت حسب ضرورت بجلی مہیا کیے جانے کے اقدامات کیے جائیں۔ بصورت دیگر آزاد جموں و کشمیر کے عوام بجلی کی عدم فراہمی کے خلاف شدید احتجاج کرنے میں حق بجانب ہوں گے۔ ڈپٹی اپوزیشن لیڈر آزاد کشمیر اور مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر چودھری طارق فاروق نے کہا ہے کہ آزاد کشمیر میں ان ہاؤس تبدیلی کے لیے ہمارا کندھا استعمال کرنے کی سوچ رکھنے والے کسی غلط فہمی کا شکار ہیں۔ پیپلز پارٹی کے اندر پہلے ہی 6 گروپ موجود ہیں۔ جو لوگ حکومتی کرپشن، بیڈ گورننس پر سرخ اور پیلی بتیاں جلانے کے دعوے کرتے ہیں، انہیں عملی اقدامات اٹھانے چاہیے۔ چودھری طارق فاروق نے کہا ہے کہ جس دن بیرسٹر سلطان محمود چودھری نے سرخ بتی جلائی تو پھر ہم بھی سوچیں گے۔ ابھی وہ بتیوں کے رنگ بار بار تبدیل کر رہے ہیں۔ میرپور قیادت کی بے حسی کی وجہ سے سیاستدانوں اور بیوروکریسی کی چراگاہ بنا ہوا ہے۔ میرپور کی قیادت کو سنجیدگی کے ساتھ سوچنا ہوگا۔ کشمیر پریس کلب میرپور میں پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے چودھری طارق فاروق نے کہا کہ مسلم لیگ نون آزاد کشمیر کو سیاسی اعتبار سے عدم استحکام کا شکار کرنے کے کسی بھی کھیل کا حصہ نہیں بنے گی۔ انہوں نے کہا کہ مسلم کانفرنس سردار عتیق احمد خان کی وجہ سے تباہ ہوئی، جو بھٹو اور زرداری کے گھوڑے پر سوار ہو کر آزاد کشمیر کا صدر بننا چاہتے تھے، لیکن بدقسمتی سے وہ وٹو فارمولے کے تحت طے پانے والے پیکج کے مطابق مطلوبہ نشستیں حاصل نہ کر سکے۔ طارق فاروق نے کہا کہ مسلم کانفرنس ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کی بیساکھیوں کے سہارے اقتدار پر مسلط ہوتی رہی ہے۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے۔ پرویز مشرف کے 4 نکاتی فارمولے کی حمایت کرنے والے اب آزاد کشمیر میں صوبہ بنانے کی فضول بحث چھیڑ کر سیاست میں زندہ رہنے کی ناکام کوشش کر رہے ہیں۔ چودھری طارق فاروق نے کہا کہ ایکٹ 1974 میں ترامیم کے ذریعے آزاد کشمیر حکومت کو با اختیار بنانا چاہتے ہیں۔ ایکٹ میں ترامیم کے لیے مسلم لیگ نون آزاد کشمیر جلد ہی ایک قومی کانفرنس کا اہتمام کر رہی ہے، جس میں تمام سٹیک ہولڈرز کو مدعو کیا جائے گا۔ چودھری طارق فاروق نے آزاد کشمیر کے آئندہ بجٹ کے حوالے سے JK نیوز سے خصوصی گفتگو کی۔ آزاد کشمیر گورنمنٹ کو پاکستان گورنمنٹ نے جو اس وقت بجٹ آزاد کشمیر کے لیے دینا کیا ہے وہ تقریباً 40 ارب روپے کے قریب ہے، اور جس میں سے 9.5 جو ارب روپے ہیں وہ ڈیولپمنٹ کے اوپر جو ہے وہ خرچ کرنا چاہ رہے ہیں۔ اس سے قبل تقریباً 8.5 ارب روپے انہوں نے دیے تھے ڈیولپمنٹ کے اوپر، جو آزاد کشمیر حکومت جو ہے وہ 2.5 ارب روپے خرچ ہی نہیں کر پائی اس سال۔ تو یہ اس وقت جو آزاد کشمیر میں جاری منصوبہ جات ہیں جن کے جو پورے آزاد کشمیر میں پایہ تکمیل تک پہنچائے جا رہے ہیں، جن کے ٹینڈر ہو چکے ہیں مختلف
محکمہ جات میں، جن میں ہیلتھ ہے، جن میں PPH ہے، جن میں روڈ کمیونیکیشن ہے، جن میں IT ہے، جن میں ایگریکلچر ہے، جن میں فارسٹ ہے، جن میں جو ہے وہ معدنیات کا محکمہ ہے. تو یہ سارے محکمہ جات میں انہوں نے جو اسکیمیں پہلے لانچ کی ہوئی ہیں تو ان پہ 48 کروڑ روپیہ جو ہے وہ چاہیے تھرو فارورڈ ہے جو ان کو تکمیل کرنے کے لیے، جبکہ اونٹ کے منہ میں زیرہ کے مترادف جو ہے وہ پاکستان گورنمنٹ ہمیں صرف 9.5 کروڑ روپے جو ہے وہ دے رہی ہے. اور جس بیل آؤٹ پیکج کا ذکر کر رہے تھے چودھری مجید صاحب وزیر اعظم آزاد کشمیر، وہ بیل آؤٹ پیکج انہیں جو ہے وہ ابھی تک ملنے کے امکانات نظر نہیں آ رہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس معاملے میں حکومت پاکستان کو جو ہے وہ اپنے یہ جو بجٹ ایلوکیشن ہے اس میں نظر ثانی کرنی چاہیے. اور آزاد کشمیر کا یہ خطہ جس نے منگلا ڈیم بنایا، منگلا ڈیم اپریزنگ کے لیے جو کام کیا، یہاں کے لوگوں نے پاکستان کے لوگوں کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں اور پاکستان کے ریونیو کو می پہ ڈوین جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ فیسلٹیز مہیا کر رہا ہے، ریمیٹنسز مہیا کر رہا ہے. ہمارے اوورسیز بھائی جو ہیں وہ ریمیٹنسز پاکستان گورنمنٹ کو مہیا کر رہے ہیں. تو اب میں جو ہے وہ کم از کم جو ہے 25 ارب روپے سے زیادہ جو ہے وہ ڈیولپمنٹ فنڈز جو ہیں وہ اس سال جو ہیں وہ آزاد کشمیر حکومت کو دیے جائیں، تاکہ آزاد کشمیر حکومت کی جو کمٹمنٹس ہیں اور جو پبلک کے ویلفیئر کے پروجیکٹس ہیں ان کو پایہ تکمیل تک پہنچایا جا سکے. اور اسپیشلی ایجوکیشن میں اور ہائیڈل جنریشن میں اور ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں ہمیں جو ہے وہ بہت زیادہ امداد کی ضرورت ہے جو حکومت پاکستان کو بہر صورت مہیا کرنی چاہیے. آزاد کشمیر کے وزیر ٹرانسپورٹ محمد طاہر کھوکھر نے کہا ہے کہ پری بجٹ سیمینار میں دی گئی تجاویز بجٹ میں شامل کی جائے تو آزاد خطہ کو مثالی ٹرانسپورٹ کی سہولیات میسر ہوں گی. وزیر ٹرانسپورٹ آزاد کشمیر محمد طاہر کھوکھر نے کہا کہ اس وقت شعبہ ٹرانسپورٹ مختلف چھوٹے چھوٹے شعبوں میں بٹا ہوا ہے جسے ایک چھتری تلے یکجا کرنے کے لیے ہم نے تجاویز دی ہیں. اگر ان پر حکومت نے سنجیدگی سے عمل کیا تو ٹرانسپورٹ سے متعلق جملہ امور کا انتظام و انصرام ایک چھتری یعنی ون ونڈو آپریشن کے نیچے آ جائے گا. اس عمل سے ٹرانسپورٹر کو سہولت مل سکے گی. انہوں نے کہا کہ اس وقت ٹرانسپورٹ سے متعلق آزاد کشمیر میں اختیارات مختلف محکمہ جات کے درمیان تقسیم ہیں، جبکہ ان محکمہ جات کے درمیان کوئی ورکنگ ریلیشن شپ موجود نہیں اور نہ ہی کوئی جوائنٹ ورکنگ میکنزم ہے، جس کی وجہ سے یہ محکمہ جات بعض اوقات ایک دوسرے کے دائرہ کار میں مداخلت کرتے ہوئے خامیوں کو ایک دوسرے کے ذمہ ڈال دیتے ہیں. اس کے لیے وزیر اعظم آزاد کشمیر چیئرمین بجٹ کمیٹی سے مطالبہ کرتا ہوں کہ موٹر رجسٹریشن اتھارٹیز، ڈرائیونگ لائسنس اتھارٹیز، دیگر متعلقہ امور آزاد کشمیر ٹرانسپورٹ اتھارٹی میں ضم کیے جائیں، جس سے ٹرانسپورٹ سے متعلق جملہ امور کی ایک ہی محکمہ کے پاس منتقلی سے ٹرانسپورٹروں کے مختلف امور میں آسانی درپیش ہوگی اور منظم انداز میں آزاد خطہ میں شعبہ ٹرانسپورٹ کو کنٹرول کرنا بھی ممکن ہو سکے گا. میونسپل کارپوریشن میرپور کے ڈپٹی ایڈمنسٹریٹر چودھری امجد محمود نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت میرپور شہر کی تعمیر و ترقی جامع منصوبہ بندی کے تحت اقدامات اٹھا کر میرپور کو بین الاقوامی نوعیت کا شہر بنائے گی. تارکین وطن میرپور میں سرمایہ کاری کریں، حکومت آزاد کشمیر انہیں مکمل تحفظ اور سہولیات فراہم کرے گی. چودھری امجد محمود نے میونسپل کارپوریشن کے ڈپٹی ایڈمنسٹریٹر کا چارج سنبھالنے کے بعد JK نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عوامی خدمت میرا مشن ہے. قیادت نے مجھ پر جس اعتماد کا اظہار کیا، میں اس پر وزیر اعظم آزاد کشمیر چودھری عبدالمجید، قائد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری اور وزیر بلدیات آزاد کشمیر چودھری محمد یاسین کا شکریہ ادا کرتا ہوں. انہوں نے کہا کہ ہماری حکومت کی 9 ماہ کی کارکردگی عوام کے سامنے ہے. سب تو پہلے میں چودھری مجید صاحب وزیر اعظم آزاد کشمیر نے شکریہ ادا کرنا. اس تو علاوہ بیرسٹر سلطان محمود چودھری صاحب نے اور وزیر بلدیات چودھری محمد یاسین صاحب نے جنہیں میرے تے اتنا اعتماد کیتا، جنہیں مینوں یہ ذمہ داری سونپی ہے. اس تو علاوہ اسی یہ کہنے ہیں بھائی جڑا آزاد کشمیر 50 سالہ دور مسلم کانفرنس نہ سی، اس تو علاوہ بیرسٹر صاحب نے 5 سال دور حکومت رہی ہے. اس نے تسی دیکھ لو تعمیر و ترقی میرپور واسطے کتنی ہوئی سی. آج دوبارہ 10 سال بعد چودھری مجید صاحب کی موقع ملیا، اور 9 ماہ نے اندر تسی یہ تک سکنے ہو بھائی 2 میڈیکل کالج، ریام پل، میرپور قبرستان چترپڑی نے مقام تے، ٹھیک ہے، میڈیکل کالج میرپور نہ فوراً ہی کام شروع ہو گیا جڑا زمین تے نظر آنا. اس تو علاوہ میرپور نے ڈگری کالج جڑے چودھری مجید صاحب بنائے، اور ایئرپورٹ نے جڑا انہوں نے اعلان کیتا، انشاءاللہ وہ بھی بہت جلد کام شروع ہوئی. ماسٹر یونیورسٹی نے تساں دیکھا، یہ بھی ساڈے میرپور کتنا 9 ماہ نے اندر جڑے کام ہو رہے ہیں.
उस तो अलावा इंशाल्लाह असें जे पीपल पार्टी गौरमेंट है ये तमीर और तरक्की इंशाल्लाह इन 5 सालें तुसीं देखोगे कितना अच्छा और खूबसूरत शहर मीरपुर खासकर जिहड़ा बन रहा। आज़ाद कश्मीर के अवाम और मुलाजमीन ने आमदा बजट से कबल हुकूमत से मुतालबा किया है कि महंगाई के खात्मे, मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे के लिए खुसूसी पैकेज दिया जाए। आज़ाद कश्मीर का बजट भी वफाकी हुकूमत के बजट की तरह अल्फाज का हेर फेर ही होगा। आवाम को कोई ख़ास रिलीफ मिलने की तवक्को नहीं है। JK न्यूज़ से शहरियों की गुफ्तगू। मीरपुर के शहरियों ने आजाद कश्मीर के आमदा बजट से कबल ही इसे मुस्तरद करते हुए कहा कि आजाद कश्मीर का बजट भी पाकिस्तान के बजट से मुख्तलिफ नहीं होगा। अवाम को रिलीफ मिलने का कोई इम्कान नजर नहीं आता। महंगाई के खात्मे और छोटे मुलाजमीन की तनख्वाहों में इजाफे के लिए हुकूमत को बजट में खुसूसी पैकेज पर गौर करना चाहिए। बजट में और महंगाई बढ़ेगा, बस भूख से मरेगा और क्या होगा। पाकिस्तान की तरह रवायती होगा, जिस तरह पाकिस्तान में बजट पेश कर दिया गया है वही तकरीबन उसी की सूरत हाल में होगा, वही टैक्स होंगे, वही मुलाजमीन की जो तनख्वाहें हैं उसी सतह पे इजाफा होगा। लेकिन सबका रवायात की तरह इस बार भी लगता यही है कि अवाम को इस बजट में कोई रिलीफ नहीं मिलेगा। बिजली तो यहाँ पहले भी नहीं थी, अब भी नहीं होगी, जाके हम बिजली जनरेट कर रहे हैं। उस सिलसिले में हमें कोई भी इसकी तरक्याती काम के लिए हमें कोई काम नहीं दिया जा रहा, फ़र्ज़ नहीं है। आज़ाद कश्मीर की सड़कें खस्ता हालत में है, नो बेरोज़गारी है और महंगाई है, तो ये बजट में तो आम आवाम को रिलीफ मिलनी चाहिए। बजट मायूस कुन है फेडरल का, लगता है इसका असर AK पे भी पड़ेगा, आज़ाद कश्मीर के बजट पे भी पड़ेगा। मुझे नहीं लगता कि आने वाला जो बजट आ जाए हमारी उम्मीदों में पूरा उतरे। आने वाला आज़ाद कश्मीर का बजट भी पाकिस्तान के बजट की तरह ड्रामा होगा। मीरपुर में बिजली की बढ़ती हुई गैर एलानिया लोड शेडिंग की वजह से तमाम कारोबारी जिंदगी मफलूज होकर रह गया है। शहरियों, ताजरों और तलबा ने लोड शेडिंग पर एहतजाज करते हुए हुकूमत से मुतालबा किया है कि लोड शेडिंग के खात्मे के लिए हुकूमत मीरपुर के अवाम की मंगला डैम के लिए कुर्बानियों को मद्देनजर रखते हुए अमली इकदामात उठाए। मीरपुर के ताजरों, शहरियों, तलबा और दीगर मकातब फिक्र से ताल्लुक रखने वाले नुमाइंदों ने JK न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बिजली न होने की वजह से हमारे कारोबार तबाह हो चुके हैं। मंगला डैम की तामीर के लिए कुर्बानियां देने वाले शहर के बासी बिजली की लोड शेडिंग से शदीद गर्मी में एक करबनाक सूरत हाल से दोचार हैं, जबकि तलबा का कहना है कि इनकी पढ़ाई बुरी तरह मुतासर हो रही है। हुकूमत को मीरपुर में लोड शेडिंग के खात्मे के लिए हंगामी बुनियादों पर इकदामात उठाकर अवाम को लोड शेडिंग के अजाब से निजात दिलाने की जरूरत है। बिजली सबसे बड़ा बिजली का मसला है जो इस वक्त बंद रहती है, 1 घंटा आती है, तकरीबन 2-2 घंटे लगाई जाती रहती है। बिजली नहीं है बिल्कुल ही, थोड़ी कदी जाती कदी आती है, तो कारोबार में फ़र्क पैंदा है बिजली नाल काफ़ी। बिजली नहीं, हमसे स्टडी नहीं होती है। बिजली नहीं आती, हम बहुत तंग पड़ चुके हैं, हमसे स्टडी नहीं होती है और सारे बच्चे बस अब मजबूरी में पढ़ रहे हैं। बिजली नहीं आती, हमारे एग्जाम होते हैं, हम फेल हो जाएंगे। मंगला झील के किनारे आबाद मीरपुर शहर के बासी पाकिस्तान का पानी का सबसे बड़ा जहीरा होने के बावजूद पानी की बूंद बूंद को तरस गए। अहलियाने शहर मंगला झील का नीलगू पानी देख तो सकते हैं लेकिन इससे इस्तिफादा नहीं कर सकते। तफसीलात के लिए देखते हैं JK न्यूज़ के नुमाइंदे नासिर रफीक चौधरी की ये रिपोर्ट। मंगला डैम की तामीर के लिए कुर्बानी देने वाले मीरपुर शहर के बासियों को गर्मियों में हमेशा पानी की शदीद किल्लत का सामना करना पड़ता है। आज़ाद कश्मीर में कायम होने वाली हुकूमतें गुज़श्ता 25-30 सालों से मीरपुर में इस वक्त तक अरबों रुपए मालियत के ग्रेटर वाटर सप्लाई स्कीमों का ऐलान कर चुकी हैं, लेकिन वो तमाम ऐलानात और फंड्स फाइलों में दब कर रह गए हैं। अमलन मीरपुर में ग्रेटर वाटर सप्लाई स्कीमों का कोई वजूद नहीं। शहरियों का कहना है कि एक तो शहर में पानी की शदीद किल्लत है और फराहम किए जाने वाला पानी बदबूदार और गंदा है, जिसके इस्तेमाल से शहरी तरह तरह की बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। शहर में टैंकर माफिया सरकारी अदारों खसूसन महकमा वाटर सप्लाई के अरबाब इख्तियार की मुबैना तौर पर मिली भगत और चश्मपोशी के बायस शहरियों को लूटने में मसरूफ हैं। हफ्ता का पानी किसी सेक्टर ही नहीं आना, खासकर F2 नीचे कच्ची आबादी है, गरीब लोग बेचारे 10-15 लोग, उसे बहुत बड़ा पानी बड़ा अजाब है। मुंह धोने के लिए भी पानी नहीं है और जो उनसे प्राइवेट टैंकर हैं फी टैंकर 1000 रुपया ले रहे हैं, जबकि जो सरकारी टैंकर है चिट लेके भी आओ फिर भी वो 500 रुपया लेके नंबर्स पे पानी डाल रहे हैं। सर साफ़ पानी का बहुत ज़्यादा मसला है। पानी आने पर वो पीने के काबिल नहीं है, वो गंदा होना है, उसने पाउडर कीड़े मकोड़े जो जानना गंद वगैरह। जो गटर लाइन गुजर रही है साथ पानी की लाइन है, ये दोनों मिक्स हो रही हैं। ये बल्दिया का काम है तो जो दे, बाकी हुकूमत का काम है तो जो इसको दुरुस्त करे ताकि बीमारियां ना फैलें, क्योंकि आवाम बीमार हो रही है।
तो जो देना है हुकूमत का काम है, हमारा काम है निशानदेही करना। मोहल्ले में मसला ये आ रहा है कि 15-20 दिन से यही आ रहा है कि पानी की लाइन में गटर लाइन मिक्स हो चुकी है, तो इसके बारे में बताना चाह रहा हूँ। हमारे घर के सब अफराद भी बीमार हो चुके हैं और इसके अलावा मैं भी 3-4 दिन हॉस्पिटल में रहा हूँ। पानी की पाइपलाइनें और गटर की पाइपलाइनें आपस में मिक्स हैं, हमें पता ही नहीं चलता कि गटर की पाइपलाइन कौन सी है और पानी की कौन सी है, और गटरों वाला पानी पीने वाले पानी में मिक्स है, जिसकी वजह से लोग बीमारियों का शिकार हो रहे हैं। शहरियों का कहना है कि अगर शहर में पानी की किल्लत के खात्मे के लिए हुकूमत ने फौरी तौर पर मुवस्सर इक़दाम न उठाए तो मीरपुर के शहरी सख्त एहतजाज करने पर मजबूर होंगे। महकमा वाटर सप्लाई के हकाम का कहना है कि बिजली की तवील तरीन गैर एलानिया लोड शेडिंग की वजह से ट्यूबवेल्स पूरी तरह काम नहीं कर रही, जिसकी वजह से शहरियों को ज़रूरत के मुताबिक पानी की सप्लाई नहीं हो रही। कैमरामैन कामरान चौधरी के साथ नासिर रफीक चौधरी, JK न्यूज़, मीरपुर, आज़ाद कश्मीर। कश्मीर सेंटर लंदन ने मकबूजा कश्मीर में जमहूरी और इंसानी हकूक़ की पामालियों के खिलाफ बरतानिया भर में कैंपेन का आगाज़ कर दिया है। कैंपेन के आगाज़ पर बर्मिंघम में पहला प्रोग्राम मुनक्किद किया गया है। प्रोग्राम में मेंबरान पार्लियामेंट और कौंसलों से मुलाकातें करके भारतीय मुजालिम से आगाही दी गई है। रिपोर्ट कर रहे हैं बरतानिया से JK न्यूज़ के नुमाइंदे इमरान खालिद। कश्मीर सेंटर लंदन ने बरतानिया भर में मुंतखब नुमाइंदगान के साथ मुलाकातों का सिलसिला शुरू कर दिया है। इन मुलाकातों का मकसद मकबूजा जम्मू कश्मीर में इंसानी और जमहूरी हुकूक की खुल्लम खुला खिलाफ वर्जियों और पामालियों से मादर जमहूरियत बरतानिया के तमाम सतहों के मुंतखब नुमाइंदों को आगाह करना है, ताकि नाम निहाद सेकुलर जमहूरियत भारत के चेहरे से निकाब उतार कर इसका असल चेहरा बरतानवी नुमाइंदों के जरिए अक़वाम आलम के सामने तश्त अज़बाम किया जा सके। कश्मीर सेंटर लंदन के चेयरमैन प्रोफेसर नज़ीर अहमद शाल और एडवाइजरी कौंसिल के सदर राजा मोहम्मद अयूब ने बर्मिंघम में मुंतखब रुकने बरतानवी पार्लियामेंट शुबाना महमूद से मुलाकात और बर्मिंघम सिटी कौंसिल के कौंसलर्स के एक इजलास में शिरकत की। दोनों रहनुमाओं ने बर्मिंघम कौंसिल को बताया कि बरतानिया का मादर जमहूरियत के नाते दुनिया में बुलंद सियासी और जमहूरी मकाम है। बरतानिया के मुंतखब नुमाइंदों से बढ़कर जमहूरी रवायात और इंसानी हुकूक से बेहतर शनासाई कौन रख सकता है। बर्मिंघम कौंसिल में बुलंद होने वाली मजलूम कश्मीरियों की आवाज बरतानवी पार्लियामेंट के जरिए बरतानिया के अमन पसंद और इंसानियत दोस्त अवाम तक जाएगी, ताकि दुनिया को भारतीय मुजालिम से आगाही हो सके। कश्मीर सेंटर लंदन ने बरतानिया में मुकीम कश्मीरी कौंसलर्स पर मुश्तमिल एक फोरम तश्कील देने का ऐलान किया, ताकि मसला कश्मीर के अवामी ख्वाहिशात के मुताबिक पुरअमन हल के लिए राय आमा हमवार की जा सके। कश्मीरी रहनुमाओं और कौंसलर्स ने JK न्यूज़ से खुसूसी बातचीत भी की। इसी के साथ आज के खबरनामे से मुझे दीजिए इजाज़त। मज़ीद खबरों के लिए विज़िट कीजिए हमारी वेबसाइट
www.jknews.tv. اللہ نگہبان. JK News.